सीतापुर इंडिया से इस्तेमाल शुदा कपड़े जो एक या दो बार पहने हों और इस्तेमाल में ना आ रहे हों तो क्या ऐसे कपड़े काम वाली किसी गरीब को देना मुनासिब है या नहीं। बाज लोग कहते हैं पुराने कपड़े गरीबों में नहीं बांटने चाहिए, रहनुमाई फरमाए। बिल्कुल गलत कहते हैं। हदीस में आता है नया लिबास पहन के पुराना सदका कर देना चाहिए, इसकी हदीस में तरगीब है, तो आप गरीबों को दे दें, सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह। फरहीन साहिबा ने कराची से पूछा है, औलाद के कितने लाड उठाने चाहिए? औलाद के कितने लाड उठाने चाहिए? मेरा बेटा नमाज का पाबंद है, कुरान भी पढ़ता है, मगर कंप्यूटर पर गेम खेलता है। 1 लाख का कंप्यूटर मांग रहा है। हमारी इस्तिताअत भी है, अगर दिला दें तो गुनाहगार तो नहीं होंगे। नीज अगर बेटे को महंगा लिबास पसंद आता हो तो खरीदना इसराफ तो नहीं होगा। देखें, कंप्यूटर अगर 1 लाख का आप खरीद सकते हैं, आपकी इस्तिताअत है, तो इसराफ में दाखिल नहीं है। इसराफ का मतलब होता है अपनी अर्निंग से ज्यादा, अपनी चादर से ज्यादा पांव फैलाना, अपनी आमदन से ज्यादा खर्च करना। तो एक गरीब आदमी के लिए 1 लाख ये इसराफ में आएगा, चाहे वो कपड़ा खरीदे या कंप्यूटर खरीदे, और एक अमीर आदमी के लिए 1 लाख इसराफ में दाखिल नहीं है। तो बच्चा अगर महंगा कपड़ा मांगता है और आप में इस्तिताअत है तो दिला दें आप, कोई बुरी बात नहीं है इसमें। लेकिन इसमें एक चीज का ख्याल करें, बच्चे से कहें कि पुराने कपड़ों में से 1 को सदका कर दो। वजह उसकी ये कि माल जमा करने की जो हवस है ना, ये बहुत बुरी है। माल खर्च करना इतना बुरा अमल नहीं है, अगर आपको अल्लाह ने गुंजाइश दी, जमा करना बुरा अमल है। होते क्या है कि बच्चे ना जमा कर रहे होते हैं। जैसे आपने बाज खवातीन को देखा होगा कि वो जैसे उनकी उम्रें हो गई 50 साल, अब कपड़ों से उनकी पेटियां भर चुकी हैं। शादी पे ये जोड़ा मिला था, फिर उसके बाद ये मिला था, फिर उसके बाद ये मिला था। इस्तेमाल में 2-4 ही आ रहे होते हैं और वो कपड़ों पे कपड़ा जमा होता जा रहा है, जमा होते जा रहे हैं, तो पूरे के पूरे जो है ना पेटियां भर गई हैं। ये बहुत बुरा अमल है। तो आप नया जोड़ा खरीदें, पुराने को सदका कर दें, हदीस में भी इसकी तरगीब है। तो अगर अल्लाह ने आपको वसाइल दिए, आप रोज नए कपड़े खरीदें। अगर वसाइल दिए हैं तो आप रोज नए कपड़े खरीदें, पाबंदी नहीं है शरीयत में, रोज आप नई नई चीजें खरीदें, लेकिन पुरानी को फौरन सदका कर दें, उसको किसी ठिकाने लगाएं। जमा ना करें कि इतना स्टॉक आपने जमा कर लिया है, जमा करना बुरा अमल है। तो बच्चे को भी, अगर आप में अल्लाह ने बहुत इस्तिताअत दी है तो बच्चे को आप कपड़े दिलाएं। मालदार लोग बच्चों को अपने हिसाब से कपड़े दिलाते भी हैं, पहनाते भी हैं, मयार भी उनका ऊंचा होता है। अगर आप गरीब हैं तो भाई अपना जो आपकी चादर है उस हिसाब से आप चलें। फिर बच्चे को ज्यादा फेरी ना कराएं, आपकी आमदन है नहीं, बच्चा रोजाना नई नई चीजें मांग रहा है, तो ऐसा तो खराब हो जाएगा। वो आप भी कर्जों में जकड़ जाएंगे, फिर और भी खर्चे हैं आपके, उनको भी फोकस करना है। दूसरी बात यह कि यहाँ लड़का और लड़की में भी फर्क करना चाहिए लिबास के मामले में। कंप्यूटर की बात तो मैं आगे कर रहा हूँ, लिबास के मामले में लड़कों में और लड़कियों में फर्क करना चाहिए। लड़कियों को तो लिबास की एक रगबत होती है, उनको तो नए नए कपड़े पहनने का शौक होता है, ये उनकी नेचर और फितरत का हिस्सा है। हजरत हकीमुल उम्मा मौलाना शरफ अली थानवी रहमहुल्लाह ने लिखा है कि बच्चों में जो लड़के हैं ना, उनको बचपन से ही बावर कराना चाहिए कि बेटा तुम माशाल्लाह लड़के हो, तुम्हारा काम, अल्लाह ने जो तुम्हारे जिम्मे काम लगाए हैं उसमें ये हर वक्त कपड़े और अपने जो है ना वो नोक पलक दुरुस्त करना, ये लड़कियों का काम होता है। तुम तो लड़के हो माशाल्लाह, तुम्हें क्या ये कपड़ों में ज्यादा दिलचस्पी मत लो, उनको ये बावर कराएं। जैसे हमें याद है, हम छोटे बच्चे थे तो जब बच्चियां जो है ना, लड़कियां ईद की रात पे मेहंदी लगा रही होती थी तो हम भी जाके बैठ जाते थे कि भाई हमारी भी लगाओ। तो मुझे याद है अपनी मेरी दादी का मलफूज, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, वो मैंने भी एक दिन मेहंदी लगवा ली। सब लगवा रही हैं बच्चियां, तो हमने भी जाके, हम भी बच्चे थे, हमने कहा जी हमें भी लगा दो। तो लगाने वालों ने हमारे भी लगा दी। तो हमारी दादी ने देखा तो उनको बहुत गुस्सा आया। उन्होंने मुझे कहा कि देखो बेटा, जो लड़का मेहंदी लगाता है हाथ में या पाँव में, वो तलवार नहीं उठा सकता। यानी मोटिवेट किया जाता था कि भाई तुम्हें अल्लाह ने मर्द बनाया तो मर्दों वाले काम करो। ये जो चीजें हैं, ज्यादा फैशन और ज्यादा कढ़ाइयां और ये सब चीजें, ये लड़कियों के काम होते हैं, लड़कों के नहीं होते। तो लड़के को आप अच्छे कपड़े पहनाएं, सोबर सा ड्रेस पहनाएं, ये मना नहीं है, लेकिन उसको ज्यादा इन चीजों में ना घुसने दें कि हर वक्त शीशे के सामने बैठा रहे और नोक पलक दुरुस्त करता रहे और कपड़ों पे अकड़ता रहे। उससे बोले लड़का तो लड़का भागता हुआ और लड़ता हुआ और कलाबाजियां खाता हुआ अच्छा लगता है, और वो एक्सरसाइज करता हुआ अच्छा लगता है, उसके जिम्मे बड़े बड़े काम है। ज्यादा इन चीजों में ज्यादा ना पड़े वो, यानी एक हद तक तो ठीक है ज्यादा, क्योंकि मैं देख रहा हूं आज बाज बच्चों को, लड़कों को, कि वो भी लड़कियों वाले फैशन कर रहे हैं। माँ बाप अभी से उनको बिगाड़ रहे हैं, पाउडर लगा रहे हैं, उनके सुर्खी लगा रहे हैं। क्या कर रहे हो तुम? अपने बेटे को क्या मुखन्नस बना रहे हो? क्या कर रहे हो? तो इसलिए ये काम बहरहाल ना करें। बाकी ये कि नया जोड़ा खरीद के देना है, महंगा अगर आप में इस्तिताअत है तो पुराना वाला सदका करवाएं। बाकी रही बात वीडियो गेम की, जो पहले नंबर पे आपने पूछा था, वीडियो गेम बच्चों को खेलने देना जायज है, कोई गुनाह नहीं है, लेकिन इसमें बेहतर तो यही है कि वो ना खेलें, क्योंकि बच्चा जिस्मानी एक्टिविटी करता है, उसका जहन भी फ्रेश होता है, उसकी सेहत भी अच्छी होती है, बीमार भी कम होता है। बच्चों के हाथ में जब आप वीडियो गेम पकड़ा देंगे, उनकी गर्दन के मसाइल, वो गर्दन यूं झुका के देखते रहते हैं मोबाइल, कमर के मसाइल खड़े हो सकते हैं उनके लिए, फिर वो फिजिकल एक्टिविटी उसकी ना होने के बराबर हो जाती है, दिमाग पे अलग असरात पड़ते हैं, फिर वो जो कार्टून या वीडियो गेम में जो उसको मैसेज मिल रहा है उससे उसकी जो रूहानी तरबियत है उस पर भी फर्क आता है। तो इसलिए वीडियो गेम से बच्चों को दूर रखें। फिर भी बाज़ दफा ये खतरा होता है कि आपने बहुत ज्यादा बच्चे पे वीडियो गेम के बारे में सख्ती की तो वो बागी भी बन सकता है। तो थोड़ा माहौल का, इन्वायरमेंट का भी रियायत करना इस जमाने में जरूरी है, क्योंकि बच्चे फिर बगावत पे आ जाते हैं, वो देखते हैं सब लोग कर रहे हैं, हमें माँ बाप मना कर रहे हैं। और हराम भी नहीं है वीडियो गेम या ये जो इस तरह की कंप्यूटर पे चीजें, जो बशर्ते कि कोई नाजायज उनसर ना उसमें, तो हराम भी नहीं है। तो फिर आप बच्चे को अगर कंप्यूटर लेके दे रहे हैं वीडियो गेम, तो उसका टाइम
کا پابند کریں کہ اتنی دیر آپ کو کھیلنے کی اجازت ہے. دوسری بات, بچے کو اس کا پابند بنانا ہے آپ نے, یہ بہت سختی کرنی ہے کہ بند کمرے میں بچہ کمپیوٹر کے سامنے کبھی بھی نہیں بیٹھے گا. یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, یہ تو بچے کو بگاڑنے کا آپ پورا انتظام کر رہے ہیں. کتنا ہی نیک بچہ ہو, بند کمرے میں کمپیوٹر پہ کبھی بھی نہیں بیٹھے گا. جہاں بھی بیٹھے گا وہ سب کے سامنے اوپن کمپیوٹر کو یوز کرے گا. تو میرا خیال اگر اتنی پابندی آپ کر لیتے ہیں کہ بھائی بند کمرے میں نہیں بیٹھنا آپ نے اور سب کے سامنے یوز ہوگا, پھر بے شک ویڈیو گیم کھیل لے تھوڑی دیر, لیکن اس کو ٹائم کو پابند کریں کہ آپ نے اتنی دیر آپ کو کمپیوٹر پہ بیٹھنے کی اجازت ہے. کیونکہ اگر آپ یہ بھی پابندی لگائیں تو اس میں خطرہ ہوتا ہے, بچے پھر باغی ہو جاتے ہیں. اور ویسے بھی کمپیوٹر پہ جب بیٹھے گا تو اسے کچھ مفید چیزیں بھی بتائیں کہ بھائی یہ یوٹیوب پہ, فیس بک پہ یہ اچھے کام ہے, یہ غلط کام ہے, تو تھوڑا سا اس میں اویئرنیس پیدا ہوگی, تو وہ آہستہ آہستہ اس کو پازیٹیو یوز اس کا زیادہ ہوگا. اگر آپ نے مکمل پابندی لگا دی کہ نہیں کمپیوٹر پہ بیٹھنا ہی نہیں ہے, تو بعض دفعہ یہ ہوتا ہے بچے پھر چھپ کے بیٹھتے ہیں, پھر وہ تمام حدود کو کراس کرتے ہیں کیونکہ وہ غلط سمجھ کے پھر کمپیوٹر پہ بیٹھتے ہیں. تو جب غلط سمجھ کے بیٹھتے ہیں, ان کو پتا ہے ماں باپ نے پابندی لگائی ہوئی ہے, تو وہ چھپ چھپ کے دیکھیں گے, پھر غلط چیزیں دیکھنے کا عنصر ان میں خطرہ ان میں زیادہ ہوتا ہے. اور اس بات کا بھی خطرہ ہوتا ہے کہ جب اچانک یہ پابندیاں ان سے اٹھیں گی تو وہ غلط چیز میں مبتلا ہو جائیں گے. تو یہ جدید ٹیکنالوجی ایسی چیز ہے کہ والدین کو اپنے سامنے ہی بچے کو ٹرین کر دینا چاہیے, اپنے ہی سامنے ان کو بچوں کو ٹرین کر دینا چاہیے, تربیت کرنی چاہیے کہ دیکھو بیٹا یہ چیز اس میں دیکھنے کی ہے اور یہ چیز اوائڈ کرنے کی ہے. تو اس طرح کا اگر آپ کرتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے, پھر اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ 1 لاکھ کا کمپیوٹر اور 2 لاکھ کا ہو, وہ آپ کا ایڈی کہ آپ کو اللہ نے وسائل کتنے. بھائی مفتی صاحب جنازے کی نماز کے بارے میں بتائیں, وہ جل ثناؤ کا پڑھنا چاہیے کہ نہیں پڑھنا چاہیے؟ وہ جل ثناؤ کا کے الفاظ ثابت نہیں ہیں. چپل پر پاؤں رکھ کر نماز جنازہ پڑھنے والا کیسا ہے؟ چپل پہ پاؤں رکھا, چپل اگر پاک ہے تو اس کو پہن کے بھی نماز ہو جاتی ہے, ناپاک ہے تو پھر پہن کے نہیں ہوگی. اب باقی پاک ہے ناپاک ہے تو دیکھیں, اگر کوئی ایسی جگہ پہ رہتا ہے نا جہاں خشک نجاست لگتی ہے چپلوں پہ, جیسے کوئی خشک گوبر لگ گیا تو اس کو تو رگڑنے سے ہی پاک ہو جاتا ہے, تو ایسی چپلوں کو یا جوتے کو آپ زمین پہ اچھی طرح رگڑ لیں, بس وہ پاک ہو جائیں گے. لیکن اگر ایسی جگہوں پہ چپل لے کے جاتے ہیں جہاں گیلی نجاستیں ہوتی ہیں, جیسے پیشاب وغیرہ ہے, جیسے واش روم میں چھینٹیں بہت پڑ رہی ہوتی ہیں نا, وہ تو سب گیلی یعنی تر نجاست جسے کہتے ہیں, جو لکوڈ فارم میں ہوتی ہیں, تو وہ دھوئے بغیر پاک نہیں ہوتی. تو اس لیے احتیاط اس زمانے میں اسی میں ہے کہ چپل اتار کے یا چپل کے اوپر پاؤں رکھ کے پڑھ لیں, یعنی چپلوں سے پاؤں باہر نکالیں اور اوپر پہنے نہیں اس کو, بہتر یہی ہے تاکہ احتیاط پر عمل ہو جائے. اور جب ایک سوال کو میں اسکپ کر رہا ہوں, کسی اور وقت اس کا جواب دوں گا. ایک امام نے کہا جتنے لوگ مسجد میں موجود ہیں سب پہ نماز جنازہ فرض ہے. جنازہ بالکل تیار ہو نا تو پھر وہاں جتنے لوگ موجود ہوتے ہیں سب پہ فرض ہو جاتا ہے. جنازہ اگر بالکل ریڈی ہے اور کوئی آپ کو کوئی ایمرجنسی بھی نہیں ہے, کہتے ہیں, ہم نے بھی یہ سنا ہے, مجھے پوری تحقیق نہیں لیکن علماء سے سنا ہے, خود سے تحقیق نہیں ہے. دوسری جگہ میں تحیات میں کتنی درود شریف پڑھنے سے سجدہ سا واجب ہوتا ہے؟ اتحیات میں اگر آپ 4 سنتیں مؤکدہ پڑھ رہے ہیں یا فرض نماز پڑھ رہے ہیں یا وطر پڑھ رہے ہیں, جیسے ظہر سے پہلے کی 4 سنتیں ہیں یا فرض نماز ہے یا وطر, تو ان کے پہلے قاعدے میں اتحیات کے بعد اٹھنا لازم ہے. اگر آپ نہیں اٹھیں گے, درود شریف پڑھیں گے یا آگے دعا پڑھیں گے تو یہ جائز نہیں ہے. باقی کتنا درود شریف غلطی سے پڑھ لیا تو سجدہ صاحب کرنا پڑے گا, تھوڑا سا پڑھنے سے نہیں. تو اس میں بہت سی کتابوں میں لکھا ہے اللہم صلی علی محمد, تو وہ ٹھیک نہیں ہے. ایھا النبی کی ہاں تک, وجہ اس کی یہ ہے کہ اس بارے میں ہمیں قرآن و سنت سے واضح طور پر کچھ بھی نہیں ملتا کہ کتنی تاخیر سے سجدہ صاحب واجب ہوگا. اتنا تو ہے کہ اتحیات سے آپ کھڑے ہو جائیں, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے قاعدے میں اتحیات کے بعد کھڑے ہو جایا کرتے تھے, تو اس سے پتہ چلتا ہے آگے درود پڑھنا جائز نہیں ہے, تاخیر جائز نہیں ہے قیام میں. لیکن اب ہمیں قرآن و سنت میں واضح طور پہ نہیں ملتا کہ کتنی تاخیر. تو فاتقوا اللہ ما استطعتم, قرآن کہتا ہے جتنی اللہ سے استطاعت ہے ڈرنے کی ڈرو. تو مجتہدین نے پھر اجتہاد کیا ہے. اب ظاہر ہے تاخیر, یہ میں اس لیے اتنی ڈیٹیل بتا رہا ہوں کہ لوگ فون کہتے ہیں کون سی حدیث میں ہے کہ جی یہاں تک پڑھنے سے واجب ہوتا ہے, تو آپ بتا دیں پھر کہاں تک پڑھنے سے واجب ہوتا ہے, اس پہ آپ حدیث پیش کر دیں. تو جب قرآن و سنت میں واضح نہیں ہوتی تو پھر اجتہاد کیا جاتا ہے نا. تو اجتہاد بھی یہ بات ہے کہ فقہاء نے اس کو اجتہاد کیا ہے کہ نماز ہے تو نماز کے ایک رکن کے بقدر اگر تاخیر ہو جائے, کیونکہ یہ تاخیر نماز میں تاخیر سمجھی جاتی ہے, ایک ایسا رکن جس میں پراپر رکن ادا ہو سکتا ہے, تو پراپر رکن کم سے کم 3 تسبیحات سے ادا ہوتا ہے پراپر, جیسے 3 دفعہ کم از کم آپ سبحان ربی العظیم پڑھیں گے رکوع میں, کم سے کم 3 دفعہ, جو سنت کا ادنا درجہ ہے. تو اس لیے حضرات نے کہا, فقہاء نے لکھا کہ کم سے کم 3 دفعہ کی تسبیحات کے بقدر اگر تاخیر ہو جائے تو سجدہ صاحب واجب ہوگا. یعنی ایک رکن ایک حیثیت ہوتی ہے اس کی. اب اس سے بہت سے لوگ یہ سمجھے کہ 3 دفعہ تسبیح کا مطلب 3 دفعہ سبحان اللہ, حالانکہ اس میں تسبیح سے مراد نماز کی تسبیح مراد تھی. تو بعض حضرات اس طرف گئے جتنی دیر میں 3 دفعہ سبحان اللہ آپ کہہ سکتے ہیں, لیکن صحیح بات یہ کہ جتنی دیر میں سبحان ربی العظیم یا سبحان ربی الاعلیٰ کہہ سکتے ہیں, تو وہ جو حروف بنتے ہیں ایھا النبی کی ہاں تک بنتے ہیں. اصل تو یہ کہ اتنی تاخیر ہو جائے, تو حضرات فقہاء نے آسانی کے لیے کہ بھئی 3 دفعہ تسبیح جو ہے نا وہ ایھا النبی کی ہاں تک پوری ہو جاتی ہے. تو اس لیے وہاں تک اگر کوئی تاخیر کر لے تو سجدہ صاحب واجب ہے, اور وہاں تک تاخیر نہ کرے, اس سے کم پڑے تو سجدہ صاحب واجب نہیں ہوتا. اچھا بھائی,
अच्छा भाई मुफ्ती साहब, हाल ही में जो जामिया रशीद को यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया है, तो क्या अब जामिया में तमाम दुनियावी उलूम पढ़ाए जाएंगे? अगर किसी को सिर्फ दुनियावी तालीम हासिल करनी है तो क्या जामिया रशीद में की जा सकती है? और क्या जामिया रशीद से LLB भी हो सकती है? हो सकता है, होता है, हो सकती है, हर लफ्ज को उर्दू में बिगाड़ा जा रहा है। जो चीजें हो सकता थी उनको भी हो सकती बना दी है। LLB हो सकता है, हो सकती नहीं है भाई। तो जामिया में यूनिवर्सिटी का दर्जा मिल गया उसको, तो सारे उलूम पढ़ाए जाएंगे। LLB आप वहां से करें इंशाल्लाह, MBBS मियां बीवी बच्चों समेत भी वहां हो सकता है हो जाए। तो ठीक है ना, एक MBBS वो है जो मेडिकल कॉलेज कराते हैं, एक MBBS सादा MBBS है जो हर पाकिस्तानी करता है। तो उसके लिए किसी डिग्री की जरूरत नहीं है। तो उसमें यही है कि सारे उलूम होंगे, लेकिन जामिया का जो हदफ है ना वो ये है कि यूनिवर्सिटी में 70% दुनिया की तालीम हो, 30% दीन हो, और मदरसे में 70% दीन हो, 30% दुनिया हो। क्योंकि मौलाना लोग भी थोड़ा सा मुआशरे से अवेयर जब तक नहीं होंगे ना, तो उनको भी वो सोसाइटी में उस तरह से काम नहीं कर सकते जैसे सोसाइटी की जरूरत है। तो इसलिए जामिया का ये हदफ है। लेकिन एक बात खूब समझ लो, जब भी आपके सामने कोई बड़ा काम होता है ना, तो उसके साइड इफेक्ट भी होते हैं लाजमी। उन साइड इफेक्ट्स को बर्दाश्त किया जाता है। मिसाल के तौर पर जामिया में जब ये दुनियावी उलूम भी आए हैं, तो जाहिर है कुछ थोड़ा सा कल्चर भी आता है। तो फिर वो वाली रूहानियत जो खालिसतन दीनी उलूम में रूहानियत अल्लाह ने रखी है वो नहीं रहती। बहुत से लोग कहते हैं जामिया रशीद गए, वो वाली रूहानियत नहीं आ रही जो फला मदरसे में। तो भाई वो जाहिर है जब दुनिया उसमें आएगी, तो अब चूंकि ये दुनियावी उलूम पहले जमाने में हमारे मदरसों में होते थे, लेकिन वो मुसलमान साइंसदानों के उलूम थे, तो कल्चर भी मुसलमान साइंसदानों का, तो वो पहले से ही इस्लामी कल्चर था। अब जब आप दुनियावी उलूम पढ़ते हैं ना गोरे के, तो कुछ ना कुछ टच गोरे का उसमें ना चाहते हुए भी आता है। अब बड़े मफाद को सामने रखा जाए ना, तो ये छोटे मोटे साइड इफेक्ट बर्दाश्त करने पड़ते हैं। जिन्होंने भी कोविड की वैक्सीन लगाई, 2 दिन तक उनकी तबीयत खराब रही है। अब वो कहते थे डॉक्टर के पास जाके, हमें तो फीवर हो गया, हमें तो बुखार हो गया, हमें तो ये हो गया। उन्होंने कहा भाई ये छोटा मोटा है, ठीक हो जाएगा, लेकिन जो नहीं लगाते ना, तो फिर जो होना था उसमें रिवर्स होने के चांस, फिर वो कब्र तक भी पहुंचा सकता था आपको। तो ये हमारे भी बहुत सारे जानने वालों को लगा, जब वैक्सीन लगी ना, तो 3 दिन तक वो उठे ही नहीं। तो अच्छा, उनमें ऐसा भी है कि कुछ लोगों को वैसे ही मरना था, तो वैक्सीन तो सबके लगी थी, वो मर गए। तो फिर हमारे यहाँ फौरन यूट्यूब पे देखो, उसके टीका ठोका, वो मर गया। उसके टीका पर इतने करोड़ों की आबादी में तो वैसे ही कुछ लोगों ने मरना था, तो टीका तो वैसे ही ठुक गया उनके, वो टीके से नहीं मरे, वो वैसे ही मरे। तो रिसर्च का जो हमारे यहाँ जो क्राइटेरिया है वो थोड़ा सा डिफरेंट किस्म का है, गोरों का थोड़ा सा अलग है। गोले ये देखते हैं कि इतने लोगों में, इतने करोड़ों लोगों के कूलों पे जब इंजेक्शन, कूलों पे नहीं सॉरी, बाजुओं पे इंजेक्शन लगे हैं, तो पहले डेथ रेशो कितना था, अब कितना हुआ है। तो उन्होंने कहा यार थोड़ा कम हुआ है, तो इसका मतलब फायदा हो रहा है। हमारे यहाँ देखते हैं कि वसीम के लगा वो मर गया, गफ्फार के लगा मर गया। अबे खाली वसीम और गफ्फार के तो नहीं लगा ना, करोड़ों लोगों के लगा है, वो तो नहीं मरे। तो इसका मतलब ये हो सकता है वैसे इंतकाल का टाइम हो इनके, तो इतने लोगों ने तो वैसे ही मरना था ना। तो रिसर्च सब हमारे ऐसी फजूल चीजों को बेस बना के रिसर्च होती है। और एकदम आएगा कोई बंदा, वो ये देखो अस्पताल में जनाजा, अभी इनको टीका लगवा के गया हूं, अभी मर गया, ये अभी ये मेरा है। तो फौरन यूट्यूब पे और फिर उसके इंटरव्यूज, और फिर वो अजीब एक पैनिक फैलाया जाता है। हमारी सोसाइटी बहुत ही इन चीजों में बहुत हम पीछे हैं भाई। अच्छा भाई, तो जामिया रशीद में जब ये दुनियावी उलूम हैं, तो कुछ ना कुछ इसके साइड इफेक्ट होंगे। उलूम के साइड इफेक्ट नहीं होते, इल्म के। जो कल्चर जाहिर है, जो अब जो ये दुनियावी उलूम तो प्रोफेसर हजरात ही आगे पढ़ाएंगे ना। अब यूनिवर्सिटियों में जो पढ़ाएंगे तो प्रोफेसर लोग आएंगे ना। उस दिन मुझसे किसी ने कहा जामिया रशीद में एक आंटी टहल रही थी, जामिया में आंटी का क्या काम है, ये मदरसा है या आंटी क्या कर रही हैं। तो फिर हमने तहकीक की पता चला कि जी वो जो एजुकेशन बोर्ड की एक मेंबर है, वो सर्वे के लिए आई थी। तो अब सर्वे के लिए जब आंटी आएंगी, तो मदरसा उनको ये कह के थोड़ी निकाल सकता है यहाँ सिर्फ अंडे आ सकते हैं, आंटियों पर यहाँ पाबंदी। वो तो गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट है भाई। वो जो भी सर्वे के लिए जो भी आएगा, चाहे वो कुछ भी हो, मर्द हो या औरत हो या कुछ भी हो, वो कुछ भी, क्योंकि LGBT भी बहुत फैल रहा है ना, तो वो कुछ भी हो, उसको आप रोक नहीं सकते। तो जब ये चीजें आएंगी तो तमाम लवाजिमात के साथ आएंगी। अब इसमें देखना ये है कि बड़ा नुकसान किसमें है, कि आंटी की वजह से हम एजुकेशन ही पे पाबंदी लगा दें, तो फिर भाई फिर जो उसके जो साइड इफेक्ट है वो बहुत ही खतरनाक हैं। तो इसलिए ये सब चीजें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। इसकी मिसाल है कि भाई जब आप जो यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, तो उसमें भी तो उसके भी तो साइड इफेक्ट है या नहीं है। कितने लड़के हमसे कहते हैं हम कराची यूनिवर्सिटी में, हम पंजाब यूनिवर्सिटी में, वहां जाके नजर की हिफाजत नहीं होती, यहाँ तबलीग में सरोजा लगा के ऐसा दिल बनता है, रूहानियत पैदा होती है, वो वहां जाके 2 दिनों में रूहानियत की ऐसी की तैसी हो जाती है। तो अब उनको ये मशवरा दें कि पढ़ना छोड़ दो आप, और जब तक 100% इस्लामी हुकूमत कायम नहीं होती उस वक्त तक ना पढ़ो। तो इस्लामी हुकूमत तो पता नहीं कायम हो ना हो, थोड़ा बहुत जो मुसलमान साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में कुछ ना कुछ आगे बढ़ रहे हैं, वो भी पीछे। तो बिल्कुल ही जाहिल, बिल्कुल ही निरे कोरे के कोरे हो जाएंगे। सिर्फ इतना रह जाएगा कि नजर की हिफाजत रूहानियत को लेके बैठे हुए होंगे अपने कमरे में। और थोड़े दिनों में जब आप पर दुश्मन ताकतें आपको खाएंगी ना, तो वो रूहानियत भी तेल लेने चली जाएगी। तो दुनिया के साथ जब मुकाबला करना पड़ता है, बिल्कुल इसकी मिसाल हमें कुरान में भी मिलती है। जब तबूक की लड़ाई थी ना, तो उसमें क्या था कि बहुत सख्त फितना था उसमें लड़ाई में, यानी बड़ी सख्त लड़ाई थी। तो बाज मुनाफिकीन ने कहा कि हम नहीं जा रहे, और दलील ये दी कि वहां की औरतें बड़ी खूबसूरत हैं। वो तो था ना रूमी थे, तो अंग्रेजों के बाप दादे, तो वो बड़ी खूबसूरत औरतें हैं, तो हमें फितने का डर है, हम जंग में जाएंगे, उन लड़कियों पर नजर पड़ेगी, एक्चुअली हम किस में आ जाएंगे, फितने में आ जाएंगे।
تو قرآن نے ان کے اس عمل کو اپریشیٹ نہیں کیا کہ اتنے نیک پرہیزگار لوگ کہ اس کو یہ خطرہ ہے کہ نظر کی حفاظت نہیں ہو سکے گی، لہذا ان کو یہ بالکل صحیح نیت سے رک رہے ہیں۔ قرآن نے کہا الا فی الفتنۃ سقطوا، فتنے میں تو تم پڑ گئے ہو جہاز سے بچ کے، جہاز سے پیچھے رہنے میں جو فتنہ ہے، دشمن حملہ کر کے کاٹ کے کھا جائے گا تمہیں، سارا اسلامی نظام تباہ و برباد ہو جائے گا، ساری محنت ضائع ہو جائے گی، یہ فتنہ بڑا ہے۔ اور یہ جو تم فتنے کی بات کر رہے ہو یہ جھوٹ بول رہا ہے فتنے کے نام پہ، اگر اس کو اللہ کا خوف ہوتا نا تو یہ اس فتنے کو چھوٹا سمجھتا، اس فتنے کو بڑا۔ تو یہ لیبل لگا رہے فتنے کا، اصل فتنہ نہیں ہے، اصل تو یہ کہ اس کو جہنم کی آگ کا خوف نہیں ہے۔ تو بعض دفعہ لیبل بڑا اچھا لگایا جاتا ہے، لیبل بڑا اچھا لگایا جاتا ہے، ایکچولی اصل میں نظر کی حفاظت۔ بھائی آگے مسلمان قوم کا بیڑا غرق ہو رہا ہے تو نظر کی حفاظت کرو، ہم نہیں کہہ رہے کہ وہاں جا کے نہیں کرو، روحانیت ختم ہو رہی ہے اس کو دوبارہ سے انسٹال کرو سافٹ ویئر، وہ لگے رہو، لیکن ساتھ ساتھ آپ کو سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں آگے بڑھنا پڑے گا۔ اس میں اگر آپ پیچھے ہو گئے نا مسلم قوم تو بیڑا غرق ہو جائے گا۔ سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے؟ تو اس لیے اب یہ تو سب چیزیں سوسائٹی کا حصہ ہیں، تو اب انہی میں رہ کے ہی آپ نے نیک بننا ہے۔ ایسا نیک بننے کے لیے پھر جنگل میں ہی جانا پڑے گا اور وہاں رہ کے پھر کسی کام کے نہیں رہو گے آپ۔ اچھا بھائی، تو اس لیے جامعۃ الرشید کام جو کر رہا ہے اس کے سائیڈ افیکٹ ہم مانتے ہیں کہ ہوں گے، اور وہ ہو سکتا ہے آگے جا کے اس سے بھی زیادہ سائیڈ افیکٹ آپ کو نظر آئے۔ آپ کہیں کیسا مدرسہ ہے یار، یہاں تو لڑکیاں بھی پڑھ رہی ہیں۔ اب یونیورسٹی میں آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ لڑکیوں پہ پابندی لگائیں۔ ہاں جامعہ یہ ضرور کرے گا کہ لڑکیوں کے لیے سیپریٹ انتظام ہوگا، کو ایجوکیشن نہیں ہوگی، لیکن لڑکیاں بھی ہوں گی۔ اب یہ تو یعنی اس کے بغیر تو آپ کو آپ کی یونیورسٹی رجسٹرڈ ہی نہیں ہوتی، اس کو پرمیشن ہی نہیں ملتی ہے۔ تو اب اس میں یہ ہے کہ اچھا یار وہ لڑکیاں بھی آ رہی ہیں، بھائی آ رہی ہیں، اب اس میں یہ ہوگا کہ جو مدرسہ البنات کی لڑکیوں کا ماحول ہوتا ہے وہ والا ماحول وہاں پر نہیں ہوگا، لیکن کوشش کریں گے کہ کم از کم وہ والا بےہودہ ماحول نہ ہو جو دیگر یونیورسٹی میں ہو رہا ہے۔ تو شر کو جب ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے نا، تو یا تو آپ کے پاس ریاست ہو، حکومت ہو، پھر تو آپ بالکل جیسے افغانستان میں کر دی انہوں نے تو پوری پابندیاں لگا دی، اس ڈریس میں آئیں گی ورنہ نہیں آئیں گی، ٹھیک ہے نا۔ اور جب آپ کے پاس ریاست ہو تو ایسا ہے، اگر ریاست نہیں ہے آپ کے پاس تو پھر شر کو اگر آپ ختم نہیں کر سکتے تو آپ کم کرنے کی کوشش کریں۔ کم از کم جامعہ لڑکیوں کے لیے، یونیورسٹی کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم تو دے دے گا نا کہ جو اسکارف لینا چاہتی ہیں، جو ایک لبرل ماحول میں نہیں پڑھنا چاہتی، ان کو تو ایجوکیشن کے لیے اچھی جگہ ملے گی نا۔ اب تو جو پردہ کرنا چاہتی ہے، جو چاہتی ہے کہ میں برائی سے بچوں، اس کے پاس بھی کوئی آپشن ہے ہی نہیں، اس کے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہے۔ تو اس کو یا تو ایجوکیشن سے محروم ہو جائے یا اسی بےہودہ ماحول میں جائے وہ جو چل رہا ہے۔ ابھی میں زیادہ نہیں بولتا کیا ماحول چل رہا ہے، تو ہم ایسا نہ ہو کہ یونیورسٹی والے مجھے بولیں گے تو کس قسم کی باتیں کر رہا ہے۔ تو رپورٹیں جو آ رہی ہے نا، ایجوکیشن کے علاوہ بھی بہت کچھ یونیورسٹیوں میں ہوتا ہے، بہت زیادہ نہیں ہوتا لیکن ہوتا ہے، تو بگڑ رہی ہیں لڑکیاں۔ تو کم از کم جامعۃ الرشید اتنا تو کر دے گا نا کہ جس نے نہیں بگڑنا وہ یہاں کے پڑھ لے، بھائی تھوڑا سا تمیز کا ڈریس ہوگا، اس میں کچھ پابندیاں لگا دیں گے، کچھ نہیں لگا سکتے۔ تو یہ اب اس میں بھی ظاہر ہے آپ اس کو جب کمپیئر کریں گے دیگر مدارس سے تو ظاہر ہے وہ والی روحانیت نہیں ہوگی جو دیگر مدارس میں تو بالکل ایک اسلامی ماحول ہوتا ہے۔ لیکن جب آپ فیوچر سے آپ مقابلہ کریں گے کہ یار اگر ہم نے اس شر کو ختم کرنا ہے، اب یہ فیوچر میں کوئی ایسی لڑکی جو اسلامی ماحول میں ایجوکیشن حاصل، وہ چاہتی ہے ڈاکٹر بنے لیکن تمیز کے ماحول میں بنے، تو پھر اس کے آپ کے پاس کیا حل ہے؟ اس کے لیے تو پھر یہی حل ہے بھائی، یہ برداشت کرنا پڑے گا۔ بڑی مصیبت سے بچنے کے لیے ہمیشہ چھوٹی مصیبت کو برداشت کیا جاتا ہے۔ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ بھائی حاجی عبدالرحمان کی نوکری کا مسئلہ چل رہا ہے، دعا کی درخواست ہے، دل سے دعا ہے جی، اللہ تعالیٰ ان کو جس کے حلال کشادہ نصیب فرمائے۔ تدفین کا مکمل طریقہ وقت تھوڑا رہ گیا تو میں انشاءاللہ کسی وقت مر کے دکھا دوں، سوری استغفر اللہ، یعنی کوئی بھی مرا ہوا ہو تو اس کا پورا پراپر دیکھ لیں۔ ویسے تو یوٹیوب پہ بھی ویڈیو پڑی ہوئی، کسی وقت میں بھی بتا دوں گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے عافیت کے ساتھ سب کو زندگی دے۔ مفتی صاحب کبھی کبھی جہنم اور موت کا خوف بہت زیادہ ہوتا ہے، اس صورت میں کیا کریں؟ دیکھو بعض لوگوں میں جہنم یا موت کا خوف دل کی کمزوری کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، تقویٰ نہیں ہوتا، وہ دل کی ویکنس۔ جب تھوڑی سا بھی انسان کا دل کمزور ہو، صحت کمزور ہو نا، تو وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بہت ڈر رہا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے ہے آپ خمیرہ ابریشم کھائیں صبح صبح، یہ حکیم صحیح بتا رہا ہوں، خمیرہ ابریشم جو ہے نا یہ حکیمی دوا ہے، بعض حکیمی دوائیں بڑی خاندانی ہیں، بڑی خاندانی۔ اسی طرح ایک خمیرہ مراویر کر کے آتا ہے کوئی، دل کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ تو ایسے دل کو جن کو گھبراتا رہتا ہو نا، لیکن کسی حکیم سے مشورہ کر لیں، کیونکہ ظاہر ہے وہ ایک میٹھی دوا ہے، تو ایسا نہ ہو شوگر وگر کا مسئلہ ہو تو وہ کھا کے شوگر لیول ہی نہ بلند ہو جائے۔ تو کوئی کسی حکیم سے اپنی نبض کوئی تمیزدار اچھا حکیم ہو، ڈرامے باز نہ ہو، تو اس سے